शॉर्ट वेव 7265 मेगाहर्ट्ज पर रेडियो तराड़खल और मीडियम वेव 585 किलोहर्ट्ज पर हम रेडियो पाकिस्तान इस्लामाबाद से आपसे मुखातिब हैं। आप सुन रहे हैं हालात हाजरा का प्रोग्राम कश्मीर मंजरनामा। प्रोग्राम के प्रोड्यूसर हैं इनाम अहमद सोमरो और मैं आपका मेज़बान मनाजिर हुसैन। सामीन, मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल के हवाले से हम गुफ्तगू कर रहे हैं। 5 अगस्त यौम इस्तेहसाल के तौर पर मनाया जा रहा है। इस दिन के मनाने का बुनियादी मकसद क्या है, अगराज़ व मकासद क्या हैं, और मकबूजा कश्मीर में जो होने वाले इस्तेहसाल हैं, अगर हम उनकी फहरिस्त और उन मज़ालिम पर बात करते हैं जो भारतीय फोर्सेस की जानिब से कश्मीरियों पर ढाए जा रहे हैं, तो हमने फ्यूचर में क्या करना है। वीटो पावर्स, इंटरनेशनल कम्यूनिटी, इंटरनेशनल मीडिया और ख़ास तौर पर अक़वाम मुत्तहिदा जो है वो अपना गैर जानिबदाराना और मुनसिफाना किरदार आने वाले वक्त में किस तरह से निभाएगी, और हमारा प्रोटेस्ट जो है वो हम किस तरह से मज़ीद रीऑर्गेनाइज कर सकते हैं कि हम अपने अहदाफ को हासिल करने में कामयाब हो सकें। स्टूडियोज़ में हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं शेख अब्दुल मतीन साहब, आप सेक्रेटरी जनरल हैं ऑल पार्टीज़ हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के। स्टूडियोज़ में आपको खुशामदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम शेख साहब। वालेकुम सलाम सर, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम टू रेडियो पाकिस्तान। इस सिलसिले में सबसे पहला सवाल जो आपसे करना चाहूँगा यौम इस्तेहसाल के हवाले से कि इस दिन को मनाने का बुनियादी मकसद क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं रेडियो पाकिस्तान और रेडियो तारकन का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे आज फिर मौका दिया है ताकि हम कश्मीर की सूरत हाल पे बात करेंगे। जहाँ तक ताल्लुक़ है 5 अगस्त यौम इस्तेहसाल के हवाले से, तो फिर हमें 2019 में जाना पड़ेगा। यानी 5 अगस्त 2019 में भारत ने जो इक़दामात उठाए हैं, यानी उन्होंने हमारा जो आर्टिकल 1 है जिसको 35A कहते हैं और 370 है उसको एब्रोगेट किया गया। और अगर हम ये देखेंगे ये 35A और 370 आर्टिकल ये क्या है, ये भारत के अपने आइन में था। इसका मतलब ये है कि भारत ने पहले अपने आइन की धज्जियाँ उड़ाई है, अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों की धज्जियाँ उड़ाई है। गर्च कश्मीरियों का असल में जो मसला है वो कोई 370 या 35A नहीं है। कश्मीरियों का असल में जो मसला है वो है आज़ादी का मसला। लेकिन इसके पीछे जो भारत ने इक़दामात उठाए हैं, यानी डेमोग्राफिक चेंजेस को वो शुरू किए हैं, उसमें उन्होंने लाखों जो है गैर रियासती बाशिंदों को उन्होंने डोमिसाइल दिए हैं। हमारा कल्चर जो है उस पर यानी ये हमला किया गया है। और ये इसी तरह हम अब अगर हम देखेंगे तो इन इक़दामात से क्या हुआ कि यानी कश्मीर के जो अब अगर हम बात करेंगे अपने दीन के हवाले से, मज़हब के हवाले से, वो भी वहाँ पे ख़तरे में हैं। तो भारत ने इस दिन को यानी 2019 5 अगस्त को अगर हम देखेंगे, उन्होंने एक लॉन्ग कर्फ्यू उस वक्त लगाया, एक लॉन्ग ब्रेक डाउन और क्रैक डाउन वहाँ पे हुआ है। तो उस दिन को अगर हम अब देखेंगे, अब 4 साल होने वाले हैं, तो इसके बहुत सारे पैगामात हैं। एक तो ये जो यौम इस्तेहसाल है, क्योंकि ये कश्मीरियों के साथ इस्तेहसाल ही किया गया है, वहाँ एक तरफा यानी ये कार्रवाई हुई है। तो इसका एक बुनियादी मकसद ये है कि मकबूजा कश्मीर के अवाम को पैगाम देना। वो पैगाम ये है कि आपकी ये जो जद्दोजहद है हम इसको एंडोर्स करते हैं, हम इसको मानते हैं, ये जायज़ है, और आप इस जद्दोजहद में अकेले नहीं हैं, बल्कि हम पूरे पाकिस्तानी कौम जो है वो आपके साथ है। यानी इसका ये भी एक पैगाम है। जी अच्छा, शेख साहब, इसके अलावा आपसे ये जानना चाहूँगा कि इस्तेहसाल के हवाले से हम बात कर रहे हैं, भारत की जानिब से मजहबी इंतहा पसंदी, जुनूनियत, RSS और बजरंग दल का एजेंडा और उस तरह के मज़ालिम ये अपनी जगह पे हैं, लेकिन जो इज्तमाई इस्तेहसाल है ख़ास तौर पर लेजिस्लेशन के पर्सपेक्टिव में, जिसमें अब नए डोमिसाइल क़वानीन के तहत जो है वो 50 लाख गैर कश्मीरी बाशिंदों को जो है कश्मीर में बसाने के हवाले से जो इंतजाम किए जा रहे हैं, फिर इसराइली तर्ज अमल पर एक मॉडल तश्कील देकर 5 लाख पंडितों को जो है बसाया जा रहा है। तो आबादियाती तनासुब की तब्दीली का ये बदतरीन एजेंडा है जिसके पीछे लेजिस्लेशन कार फरमा है। इस पर आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए, पहले तो हमें ये देखना है कि कश्मीर का मसला क्या है। कश्मीर का मसला एक बैनुल अक़वामी मसला है। कश्मीर के हवाले से अगर हम बात करेंगे तो अक़वाम मुत्तहिदा में करारदादें मौजूद है और सलामती कौंसिल ने इस हवाले से 18 करारदादें पास की है। तो उसमें क्या बताया गया, उसमें यही बताया गया कि जो फाइनल डिसीजन है मसले कश्मीर के हवाले से वो कश्मीरी
قوم یعنی وہ فیصلہ دے گی. تو جو قوم فیصلہ دے گی وہ کشمیری ہونے چاہیے. لیکن بھارت جو وہاں پہ یہ آباد کاریاں کرے ہے، جو آپ نے خود بھی مثال دی ہے کہ لاکھوں ڈومسائل انہوں نے یعنی اجرا کیے ہیں غیر ریاستی باشندوں کے حوالے سے. تو اس کا مطلب ہے یہ بھی ہمیں ایک ذہن میں رہنا چاہیے، وہ یہ ہے اگر بھارت یہ کہے کہ چلو جی ہم پلبسائٹ کے لیے تیار ہے، لیٹ وہ سپوز کرتے ہیں، تو اس وقت جب ریاستی باشندے ہی نہیں ہوں گے بلکہ غیر ریاستی باشندے ہوں گے، ان کے پاس جو ڈاکومنٹس ہے وہ پہلے ہی بھارت نے تیار کیے ہیں، تو قدرتی بات ہے ان کو فیصلہ کچھ اور ہوگا. تو اس کا مطلب ہے یہ بھی ایک بھارت کے یعنی ذہن میں ہے. اس چیز کو بھی ہمیں نظر انداز نہیں کرنا چاہیے. جہاں تک اب تعلق ہے جو ہم بات کریں، جس طرح آپ نے کہا ہے پنڈتوں کے حوالے سے، دیکھیں جو بھی کوئی کشمیری باشندہ ہے، چاہے وہ مسلمان ہو، چاہے وہ سکھ ہو، چاہے وہ پنڈت ہو، وہ سب کشمیر کے باشندے. کشمیر کی لینڈ جو ہے ان کی اپنی لینڈ ہے. لیکن یہ جو انہوں نے کہا ہے کہ ہم مخصوص علاقوں میں ان کو آباد کریں گے، تو اس کی ہم مخالفت اس لیے کر رہے ہیں جو آپ نے خود بھی بتایا ہے کہ یہ جو اسرائیل طرز کا ایک ماڈل وہاں پہ پیش کیا جا رہا ہے، اور اس میں کوئی دوسری بات نہیں ہے کہ بھارت اور اسرائیل کا گٹھ جوڑ ہے. اور بھارت جو یہ اقدامات اٹھا رہے ہیں اس کے لیے ان کے آفیسرز اسرائیل جاتے ہیں، ٹریننگ حاصل کرتے ہیں، اسرائیل کے آفیسرز مقبوضہ کشمیر میں آتے ہیں. تو وہ یہی چاہتے ہیں کہ اگر ہم فلسطین کا مسئلے کو اس وقت دیکھیں گے کس طرح ایک منظم طریقے سے ایک کمپریہنسو طریقے سے اسرائیل نے سٹیپس اٹھائے ہیں، تو بھارت بھی اس کو اسی طرح فالو کر رہا ہے. اچھا شیخ عبدالمتین صاحب، آپ نے 5 اگست کے حوالے سے بات کی جس میں 35A اور 370 کی منسوخی اور مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت کو ہی بنیادی طور پہ ختم کیا جانا، اور اس کے بعد پھر جو ہے اس طرح کے اوچھے ہتھ کنڈوں کا تسلسل جاری رکھنا. حق خود ارادیت اور آبادیاتی تناسب دونوں لازم و ملزوم چیزیں ہیں، اور اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق مسئلے کا حل جو ہے وہ رائے شماری ہے، پلیبیسائٹ ہے. اگر پلیبیسائٹ کے حوالے سے حقائق اور اس وقت جو زمینی صورتحال ہے اگر وہی اس طرح کے مذموم ایجنڈوں کے ساتھ تبدیل کر دی جاتی ہے، تو پھر اقوام متحدہ کا کردار کیا بنتا ہے؟ پھر اس کا حل کیا بنے گا مستقبل میں؟ اور پاکستان اور بھارت اور مجموعی طور پر جنوبی ایشیا کے اگر ہم امن کی بات کرتے ہیں تو اس کا فیوچر آپ کیا دیکھتے ہیں؟ دیکھیے، پہلے ہم اگر کشمیریوں کی ہسٹری دیکھیں گے تو موسٹ پیسفل پیپل اگر ہم کہیں گے ان دا ورلڈ جو ہے وہ کشمیریز ہے. اس کی کشمیریوں کی اپنی ایک ہسٹری ہے. اس وقت کیونکہ ٹائم کی قلت کو مد نظر رکھتے اس طرف میں نہیں جاؤں گا. ایک بات تو یہ ہمارے ذہن میں ضرور ہونی چاہیے کہ کشمیری خود جو وہ کیا چاہتے ہیں اور وہ کس طرح رہ رہے تھے. یہ بھارت ہے جس نے کمپل کیا ہے کشمیریوں کو، اور یہی بھارت ہے، ستم ظریفی یہ ہے جو اقوام متحدہ میں گیا، پنڈت جواہر لال نہرو، اور وہاں پہ ایک قرارداد پاس کی گئی، اور اسی قرارداد کے روح سے کشمیریوں کو پوچھا جائے گا کہ وہ کیا چاہتے ہیں. تو بھارت جو آپ نے بات بھی کی ہے، ہمیں تو پھر میں اپنے پاکستان بھائیوں کے لیے خاص کر بات کرنا چاہوں گا، یا آزاد کشمیر کے جو ہماری بھائی ہیں، تو وہ یہ ہیں کہ قائد اعظم نے جو اس وقت 2 قومی نظریہ پیش کیا ہے، آج وقت نے وہ ثابت کر دیا کہ وہ صحیح تھا. اس کی مثالیں کیا ہے؟ یہ جو کٹ پتلی لوگ ہیں جو وہاں پہ وزراء اعلیٰ رہے ہیں، چاہے وہ کبھی فاروق عبداللہ کی شکل میں رہے، عمر عبداللہ کی شکل میں رہے، محبوبہ مفتی کی شکل میں رہے، تو ان کے اگر بیانات دیکھیں گے، جو خاص کر یہ جو 5 اگست کا اقدامات کیا ہے، تو یہاں سے ہی آپ کو اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ وہ بھی کہتے ہیں کہ نہیں، قائد اعظم نے اگر کوئی چیز اس وقت پیش کی تھی وہ انہوں نے صحیح کی تھی. تو زیادہ سوالات آپ سے کریں، وقت کی کمی کے پیش نظر میں ذرا طوالت پہ اوائڈ کروں گا. کس طرح سے ہم ری آرگنائز کر سکتے ہیں اپنے پروٹیسٹ کو، اپنی آواز کو، خاص طور پر جو حریت قیادت ہے، چونکہ بنیادی طور پہ اس معاملے کو وہی لیڈ کر رہے ہیں، آپ لوگ ہیں، آپ جیسے رہنما ہیں جنہوں نے قربانیاں دی ہیں، جنہوں نے ویژن دیا ہے، جو سب کو آگے لے کے چل رہے ہیں. ری آرگنائز کس طرح سے کر سکتے ہیں، افیکٹو کس طرح سے کر سکتے ہیں کہ ہمارا جو احتجاج ہے وہ سنے بھی صحیح اور اس پہ مناسب رد عمل بھی آئے اور بھارت پر پریشر بھی ڈیولپ ہو؟ دیکھیے، جہاں تک حریت کانفرنس کا تعلق ہے، اگر ہم لیڈرشپ کو اس وقت لے لیں گے تو کل جماعتی حریت کانفرنس کے اس وقت چیئرمین ہیں مسرت عالم بٹ صاحب، جو سید مرحوم علی گیلانی صاحب کے بعد بنے ہیں. تو
ان کی عمر جو ہے 51-52 سال ہے، 25 سال سے وہ جیلوں میں ہے اور مسلسل 10 سالوں سے وہ جیلوں میں ہے، اور وہ واحد شخص ہے جس کو 37 دفعہ پبلک سیفٹی ایکٹ لگا ہے۔ ہم شبیر شاہ صاحب کی بات کریں گے تو 30 سال سے زیادہ عرصہ جیلوں میں رہے۔ ہم یاسین ملک صاحب کی بات کریں گے تو قربانی ہی قربانیاں ہے۔ ہم آسیہ باجی کی بات کریں گے، ہم ناہید صاحبہ کی بات کریں گے، ہم ڈاکٹر فیاض صاحب کی، مشتاق الاسلام، یہ ہلال صاحب، آفتاب صاحب جس کو کہیں گے، جتنے بھی ہمارے یہ جو قائدین اگر ہم بات کریں گے تو یہ ایک واضح جو ہے فارمولہ ہے کل جماعت حریت کانفرنس کا، کہ مسلسل قربانیاں دے رہے ہیں اور مسلسل قربانیاں دیں گے۔ اب آپ کا جہاں تک تعلق ہے کہ اس کو کس طرح آرگنائز کیا جائے گا، دیکھیں میں آپ کو بتاؤں گا، پہلے ہمیں دیکھنا ہے کہ اس وقت جو مقبوضہ کشمیر کی صورتحال ہے وہ کیا ہے۔ تو موسٹ ملٹرائزڈ زون جو ہے وہ اس وقت مقبوضہ کشمیر ہے، یعنی وہاں پہ اس وقت میں آپ کو بتاؤں گا سانس لینا بھی مشکل ہے۔ اس کی بنیادی بات یہ ہے کہ 5 اگست کے بعد جو اقدامات کیے ہیں بھارت نے، جو اٹھائے ہیں، یعنی وہ بندہ جس نے آج سے 4 سال پہلے یعنی یہ ٹویٹ کیا ہے، 5 سال پہلے ٹویٹ کیا، ان کو بھی اس وقت نہ پکڑ کے لے جا رہی ہے، یعنی جس کو ڈیجیٹل سرویلنس آپ کہیں گے وہ بھی وہاں پہ موجود ہے۔ تو آپ کو یہ بھی دیکھنا چاہیے جو کشمیریوں کی جو لازوال قربانیاں ہیں، تو 2008 میں بھی آپ نے دیکھا لاکھوں سڑکوں پہ آئے، 2010 میں بھی، 2016 میں بھی یہ جذبہ ابھی وہاں پہ بالکل قائم ہے، اور انشاءاللہ جو نفرت کشمیریوں کو ہے ہندوستان کے ساتھ وہ موجود ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ ساتھ ساتھ یہ بھی ہے، کیونکہ کشمیر کے حوالے سے ہم پاکستان کی بات کریں گے، وہ اس کا فریق بھی ہیں اور وکیل بھی ہے۔ ہماری جو مشترکہ کوشش ہے وہ ہونی چاہیے تاکہ ہم کشمیری کے جو لوگ ہیں ان کو ہم یہ بتا سکیں کہ آپ اس جدوجہد میں اکیلے نہیں ہیں۔ اس لیے یہ یوم استحصال جو منایا جا رہا ہے یہ بھی اس کی ایک کڑی ہے۔ اچھا سر، اب آتے ہیں ذرا کچھ بھارت کے طرز حکمرانی پہ، بھارت کا سیکولر ملک ہونے کے دعوے داری پہ، اس کی بڑی جمہوریت ہونے کے کلیم پہ۔ کانگریس کا دور حکومت اور طرح کا تھا، مودی سرکار برسر اقتدار آئی، پہلے دور میں صورتحال اور طرح کی تھی، دوسرا دور جو وہ پہلے دور سے بھی زیادہ بدترین ثابت ہوا۔ بنیادی نکات جو تھے وہ مذہبی تشدد، انتہا پسندی، RSS اور بجرنگ دل، اور بنیادی طور پر جو ہے وہ توسیع پسندانہ عزائم تھے، جس کی بنیاد پر یہ ساری کارروائیاں عمل میں لائی گئیں۔ مقبوضہ کشمیر میں تو جو ہوا سو ہوا اور ہو بھی رہا ہے، لیکن یہی انتہا پسندی، جنونیت اور ذہنی طور پر بیمار قیادت ہونے کا جو ثبوت ہے، وہ آپ بھارت میں داخلی صورتحال کے معاملات کا جائزہ لیں تو بھی شواہد آپ کو چیخ چیخ کر اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ منی پور کے فسادات آپ کے سامنے ہیں، خالصتان کا معاملہ آپ کے سامنے ہے، امرت پال سنگھ کا قتل آپ کے سامنے ہے، تامل ناڈوز اور اس کے علاوہ دیگر علیحدگی پسند تحریکیں آپ کے سامنے ہیں، اب مودی سرکار کے خلاف اٹھتی ہوئی آوازیں آپ کے سامنے، ہریانہ میں ہونے والے فسادات آپ کے سامنے ہیں۔ تو یہ سارا معاملہ جا کہاں پہ رہا ہے؟ کیا بھارت داخلی سطح پہ شکست و ریخت کا شکار ہونے جا رہا ہے؟ دیکھیے پہلے تو یہ ہے کہ میں آپ کو بتاؤں گا جتنی بھی ان کی پارٹیز ہے بھارت کی، یہ ایک ہی ٹھیلے کے چٹھے بٹھے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ البتہ جو تک BJP کا تعلق ہے وہ کیا کہتے ہیں یعنی بغل میں چھری اور منہ میں رام رام، ٹھیک ہے نا، یہ ان کی پالیسی رہی ہے۔ اور ہمیں یہ بھی نہیں بھولنا چاہیے کہ بھارت جو ہے وہ چانکیہ کے فالوورس ہے، تو یعنی چہرہ ایک ہے اور پیچھے سے کچھ اور ہے۔ اسی لیے یہ جو بھارت کی BJP آئی ہے ایک طریقے سے یہ اچھا بھی ہوا ہے، اس لیے اچھا ہوا کیونکہ یہ جو لبادہ انہوں نے اوڑھا ہوا تھا سیکولرزم کا، ڈیموکریسی کا، پیس کا، وہ تار تار ہوا ہے ان کے اپنے اقدامات سے۔ تو بھارت کا جہاں تک تعلق ہے، آپ دیکھ لینا بھارت میں کتنی علیحدگی کی پسند تحریکیں ہیں، چاہے آپ سکھوں کی تحریکیں لے، چاہے تامل ناڈو کی تحریک آپ لے، چاہے دوسروں کی تحریکیں آپ لے جو وہاں پہ جاری و ساری ہے۔ اس کے علاوہ جو وہاں کی اقلیتیں ہیں وہ بھی وہاں پہ محفوظ نہیں ہے، چاہے وہ بودھ ہے، چاہے وہ عیسائی ہے، چاہے وہ سکھ ہے، چاہے وہ مسلمان ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ جو بھارتیہ جنتا پارٹی ہے جس کا ایک خواب ہے جو کہ چکنا چور ہو جائے گا انشاءاللہ، وہ یہ ہے کہ ہم اکھد بھارت کو یہاں پہ بنائیں گے۔ اکھد بھارت کا مطلب کیا ہے کہ ہم ہندو ہے یہ، اور یہ دیش صرف ہندو کے لیے ہے۔ اگر اب کوئی اللہ اللہ کرتا ہے، اگر آپ کوئی گرو نانک کی پوجا کرتا ہے یا گرو نانک کے ساتھ ہے، یا اگر کوئی مریم کا یہ فالوور ہے تو یہ رہے، لیکن ان کو یہ چھوڑ کے ہماری طرف آنا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے یہ جو لبادہ ان کا ہے یہ اب آشکار ہونے لگا ہے۔ تو میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو ہم دیکھتے ہیں کہ بھارت جس طرح جا رہا ہے اس وقت، اس کو طاقت کا گھمنڈ ہے، لیکن اندر سے یہ انشاءاللہ کھوکھلا ہوا ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ بھارت کا ایک ٹکڑا نہیں ہوگا بلکہ بہت سارے بھارت بن جائیں گے۔
भारत के बहुत सारे जो है वो टुकड़े होंगे. अच्छा, इसी मामले को अब ज़रा कुछ मज़ीद, या हम कह सकते हैं कि पहले हम पार्शली बात करें तो अब हम फुली जो है वो इसको इंटरनेशनल सिनेरियो में डिस्कस करते हैं. सर, कहिएगा कि अक़वाम मुत्तहिदा का जो किरदार है उसको आप किस तरह से देखते हैं? भारत खुद इस मामले को अक़वाम मुत्तहिदा तक ले जाने वाला और अक़वाम मुत्तहिदा के एजेंडे पर दहाइयों पुराना ये मसला है जो अभी तक हल तलब है, जो रोल ऑफ़ यूनाइटेड नेशंस है. मैं चाहूँगा कि उस पर आप कमेंट करें, और फिर इसके साथ साथ जो रोल ऑफ़ OIC है, रोल ऑफ़ अरब लीग है, बड़े प्लेटफॉर्म्स हैं कि जिनकी बुनियाद पर यहाँ पर हम बेटर डिसीजंस करें और उन डिसीजंस को सही मानों में फिर जो फॉलो भी करें तो हालात काफ़ी हद तक बेहतर हो सकें. लेकिन बदकिस्मती और अफसोस से ये कहना पड़ता है कि आज तक जितने फैसले हुए, जितने बयानात जारी किए गए, वो मजम्मत से आगे कुछ नहीं हुए. वक्त क्या तकाजा करता है, इन प्लेटफॉर्म्स को किस तरह से यूटिलाइज़ करेंगे हम? पहले मैं आपको बताऊँगा अक़वाम मुत्तहिदा का जहाँ तक किरदार का ताल्लुक़ है, तो अगर आप हमसे पूछेंगे तो बहुत ही मायूस कुन है. उसकी बुनियादी वजह यह है कि अक़वाम मुत्तहिदा में एक मसला मौजूद है, सलामती कौंसिल की 18 करारदादें मौजूद है और ह्यूमन राइट्स कमीशन जो चेयरमैन है उसकी 2 रिपोर्टें आई है, 2018 में भी आई है, 2019 में भी आई है, जिसमें कहा गया है कि मकबूजा कश्मीर में हाईएस्ट लेवल पे इंसानी हुकूक की पामालिया हो रही है. तो इसका मतलब क्या बनता है? इसका मतलब बनता है कि अक़वाम मुत्तहिदा के जितने भी आर्टिकल्स है तो जो वो किसी और मुल्क में जब वो सैंक्शंस लगाते तो भारत के लिए उसके लिए यानी ज़मीन जो है हमवार है, क्योंकि भारत ऐसे गुनाहनी साजिश में और ऐसे गुनाहनी यानी ये जराइम के मुर्तकिब है. लेकिन जब हम देखते हैं अक़वाम मुत्तहिदा का रोल तो वो मतलब ना मायूस कुन है. क्यों मायूस कुन है? तो हम उसी बात पे पहुँचते हैं कि वो है इक्तिसादी मफादात, जिसको इकनॉमिकल इंटरेस्ट कहते हैं. तो इसका मतलब है जो उनका दावा है वो फिर पैरिटी बुनियाद पे नहीं है, मसावात की बुनियाद पे नहीं है, बल्कि उसमें डिस्क्रिमिनेशन है. एक मुल्क के लिए एक यानी रूल लागू है तो भारत के लिए कोई और रूल लागू है. जहाँ तक OIC का ताल्लुक़ है तो कुदरती बात है ये मुस्लिम ममालिक का एक यानी ये इतिहाद है, तो इससे बहुत सारे मुसलमान जहाँ पे भी मज़लूम मुसलमान हैं उन्होंने यानी उम्मीदें वाबस्ता रखी है. लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम जब देखते हैं मुसलमान ममालिक की, उनकी उतनी कोई वेट नहीं है. उन्होंने आज तक अपने आप को उतना कोई साबित नहीं किया इस दुनिया में जहाँ पे ये समझा जाता है कि अगर वो कोई करारदाद पास करेंगे तो उसका एक बड़ा इम्पैक्ट और इफ़ेक्ट होगा. अनफॉर्चुनेट ये भी है. हम दुआ गो है कि OIC मजबूत से मजबूत तर हो जाए, और साथ यही दुआ गो भी है कि अक़वाम मुत्तहिदा जो है वो इंसाफ से काम ले, मसावात से काम ले, और कश्मीरियों पे ये जो जुल्म और जबर हो रहा है वो आए, मुदाखलत करे और भारत को रोके. राइट, आपने कहा कि जो जबर हो रहा है इस मुदाखलत की बुनियाद पे वो ख़त्म होना चाहिए. इकनॉमिकल इंटरेस्ट, बिल्कुल ठीक कहा आपने. बदलता हुआ सियासी मंजरनामा, बिल्कुल ठीक कहा आपने. फिर वसाइल की जंग इज़ अ बिटर फैक्ट की जिसको हम डिनाई नहीं कर सके. पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी और पाकिस्तान जिस तरह से इस मामले को टेकअप कर रहा है उसको आप किस तरह से देखते हैं? एंड डू यू थिंक सो वी हैव सफिशिएंट प्लान्स एंड गुड स्ट्रेटजीज इन द फ्यूचर के जिसकी बुनियाद पे हम इसको रिजल्ट ओरिएंटेड बना सकें? देखिए, पाकिस्तान की क्या अंदर वाली पॉलिसी है तो हम तो उसके लिए दुआ गो है कि अच्छी से अच्छी पॉलिसी रहे. तो जहाँ तक ताल्लुक़ है कि जो हम देख रहे हैं जिस तरह ये चीज़ें इक़दाम उठाए जा रहे हैं तो इसका एक बहुत बड़ा मुस्बत असर है. तो ख़ासकर अभी भी जो हम G20 के हवाले से जो अभी वहाँ पे मकबूजा कश्मीर में समिट हुआ है तो उससे हमारी मुलाकात हुई है पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो साहब से. तो उनके साथ और हमारे साथ जो बात हुई है तो उन्होंने कहा है कि हम कोशिशें जारी रखे हुए हैं, और हमने देखा जब वो समिट हुआ तो उनकी वो कोशिशें जो है बराबर भी साबित हुई है. तो इसलिए हम कश्मीरी जो है समझते हैं कि मजबूत पाकिस्तान जो है वो तहरीक आज़ादी के लिए बहुत ज़रूरी है और तहरीक आज़ादी के वो यानी के लिए मस्ट है. तो इसलिए हम समझते हैं पाकिस्तान को जो पॉलिसी है उसको आगे बढ़ाने की ज़रूरत है, और साथ साथ हम ये भी बताते हैं कि हमें प्रोएक्टिव होना चाहिए. हमें कोई भी माज़रत खाना रवैया नहीं रखना चाहिए. उसकी बुनियादी वजह यह है कि हमें जो भारत है उसका माजी हमारे सामने है, तो वो वही है, वो ताकत की ही ज़ुबान समझता है. तो इसलिए हमारी जो ये पॉलिसी है इसको हमें मज़ीद मजबूत बनाने की ज़रूरत है.